आज सऊदी अरेबिया के लिए ये मसला खड़ा हो गया है और अमेरिका के लिए ये मसला खड़ा हो गया है कि आज, और वो पाला हुआ वो जानवर कि जिसको कोई काट ही नहीं सकता था, चंद निहत्थे या बिल्कुल मामूली असलहे के साथ उस मुल्क में घुस गए और चंद घंटों में उन्होंने वो दिखाया जो सन 67 की लड़ाई में इसराइल ने अरबों के साथ किया था। में ये क्लेम करते थे और दुनिया ये कहती थी कि डिफेंस सिस्टम जो इनके सिस्टम है वो दुनिया का सबसे बड़ा है, वो तो एक परिंदे को भी नहीं आने दे सकता, इसके ऊपर बड़ा गुरूर था। वहां 5,000 रॉकेट पहुंच गए। अब ये हिंदुस्तान का प्राइम मिनिस्टर ऐसे वक्त में दूसरी मजलूमों को आतंकवादी कहकर वो कितना अपना असल रसूख डालेंगे उस इलाके में, मिडिल ईस्ट में, जहां से आप कॉरिडोर निकाल रहे हैं कि आजादी से पहले गांधी जी के वक्त से पॉलिसी को यू टर्न इस अंदाज में किया कि जिनको आप ये कहते थे ये मजलूम हैं, उनको आपने आतंकवादी का नाम दे दिया। तारीख ये लिखी जाएगी कि ये इस वक्त की सबसे बहादुर। आपको थोड़ा सा तफसील बताना चाहता हूँ। प्राइम मिनिस्टर का जो बयान है ये हैरत अंगेज है। उसकी वजह यह है कि ये हमारा बदनसीबी से जो प्राइम मिनिस्टर है उसको तारीख का अंदाजा नहीं है और वो वाकिफ नहीं है इस पूरी तारीख से। आपने सन 46 का जिक्र किया, ये लड़ाई 100 साल पुरानी है। आपको याद होगा कि कैंटोनमेंट एम्पायर जो उस्मानी सल्तनत थी, उस वक्त ये कोशिश की गई यहूदियों की तरफ से कि हमें एक फिलिस्तीन के अंदर एक हिस्सा दे दो। ये पूरा इलाका फिलिस्तीन था, जो ये आज का फिलिस्तीन नहीं है, बल्कि फिलिस्तीन में गोलान हाइट भी है और वो पूरा लेबनान और पूरा खित्ता जो है ये फिलिस्तीन का है। तो उस वक्त जो सुल्तान अब्दुल हमीद से यहूदियों ने मांगा था कि हम आपको इसके अवध में जितना पैसा चाहे दे देंगे, उन्होंने ये हुक्म किया कि भाई मैं आपको जहां चाहे पूरी एम्पायर में आप रहें, आप बराबर के सिटीजन होंगे, मुल्क के अंदर मुल्क नहीं इजाजत हम देंगे। और लेकिन इसके बाद 2000 जो पहली जंग अजीम हुई, उसमें बरतानिया ने एक सीक्रेट एग्रीमेंट साइन किया यहूदियों के साथ और ये कहा कि हम तुमको अगर हम जीत गए तो नतीजा ये हुआ कि यहूदियों ने उनकी बड़ी मदद करी और ये कुछ हुआ। और फर्स्ट वर्ल्ड वार के बाद 2022 में जब सल्तनत उस्मानिया को शिकस्त हुई तो इनको बरतानिया को कस्टोडियन बनाया गया और ये कहा गया कि आप इसको रखें एज ए यूनिट पूरी बना के और फिर तय होगा। लेकिन 46 में उन्होंने ये इख्तियार अपना पूरा यहूदियों के हवाले कर दिया। अब इसमें साजिशें बहुत अरब लोगों की भी थी, लेकिन बदनसीबी यह है कि ये पूरे का पूरा खित्ता जो है ये पूरे वर्ल्ड की कॉन्स्पिरेसी थी। इसके बाद सन 67 में जब, क्योंकि उधर मिस्र में जमाल अब्दुल नासिर ने कोशिश की कुछ लड़ाई करें, लेकिन उन्होंने इसको अरब लड़ाई के लिए के नाम से लड़ाई लड़ी, उसमें शिकस्त हो गई 67 में और ये पूरा इलाका छिन गया इनके हाथ से। लेकिन एक कुछ दिनों के बाद 80s में यासिर अनवर सादात वहां सदर बने। उससे पहले यह था कि इसराइल की अलग स्टेट बनने के लिए अंदर साहब गोल्डा मेयर जो बाद में वहां की प्राइम मिनिस्टर बनी, वो अमेरिका गई थी यहूदियों से मिलने के हमें पैसे दो, हम असलहा खरीदेंगे, और वहां उनको पैसे रकम नहीं दी गई। अमेरिका के यहूदियों ने कहा कि नहीं भाई, हम इसमें नहीं पढ़ना चाहते कि आप एक अलग ले जाएं। बहरकैफ जब गोल्डा मेयर प्राइम मिनिस्टर बनी तो अनवर सादात जेरूसलम पहुंच गए, वहां तल अवीव पहुंच गए और कहा भाई आओ नेगोशिएट कर लें। उस वक्त जो कार्टर थे, वो अमेरिका के प्रेसिडेंट थे, वो भी चक्कर में पड़ गए कि भाई ये तो नेगोशिएशन कर रहे हैं, ये जंग तो करना नहीं चाहते हैं और फिलिस्तीनी सब तैयार हैं। उस वक्त इन्होंने क्या हरकत की कि पहला मौका था कि वहां गोल्डा मेयर को दबना पड़ा और जिमी कार्टर को इलेक्शन हारना पड़ा।
انہوں نے اپنی کتاب میں اس کا ذکر بھی کیا ہے. تو یہودی لابی اتنی مضبوط ہے امریکہ میں جو پوری دنیا پہ قابض ہے. وہاں کے بعد جب وہ ہار گئے، انور السادات کا قتل ہوا، حسینی مبارک ان کے بغل میں نائب صدر تھے، بیٹھے ہوئے تھے، ان کے ایک گولی نہیں لگی، ایک چھرا بھی نہیں لگا، اور وہ 20-22 سال 25 سال تک امریکہ کی مدد کرتے رہے. اور اس طرح سے یہ فلسطینی لوگ اپنی ہی زمین پہ الگ ہوتے چلے گئے. جارڈن کے دادا جو کنگ حسین ہیں، ان کے دادا، انہی کی ہوئی ایک کانسپریسی تھی، تو وہ بھی ان کے ساتھ نہیں رہے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ آپ چوتھی نسل ہے جس کی زمین چھین لی گئی، اور اس زمین کو چھیننے کے بعد اب مسجد اقصی میں جو حرکتیں ہونا شروع ہوئی، اور اب فلسطین نے مسجد اقصی میں کرنا شروع کر دیا، اور عرب ورلڈ کا جو رویہ تھا اس نے ان لوگوں کو مجبور کیا، جو وہ کہتے ہیں کہ انف از انف، وہ ان کی مجبوری ہے، انہیں معلوم ہے کہ وہ خودکشی کرنے جا رہے ہیں. لیکن ہم سلام کرتے ہیں اس جذبے کو، اور افسوس کرتے ہیں اس ملک کے پرائم منسٹر کو، اور جو لوگ اس کی حمایت میں سوشل میڈیا پہ لکھ رہے ہیں. مجھے حیرت ہوتی ہے اس ملک میں، جس ملک کو سب سے پہلے ہندوستان نے ریکگنائز کیا، جس ملک میں گاندھی نے اپنی سند لگائی، جس ملک کے لیے کانگریس ہی نہیں اٹل بہاری واجپئی نے اعلانیہ کہا کہ یہ مظلوم ہے، ان کا حق چھینا گیا ہے، اس ملک کا پرائم منسٹر اپنے ہی پرائم منسٹر نے اٹل بہاری واجپئی کے خلاف جا کے یہ نہیں کہ اسرائیل کی حمایت کر رہا ہو، وہ فلسطینیوں کو اور ان کے حقوق کو ماننے والوں کو آتنکوادی بتا رہا ہے. یہ مینٹل سچویشن اس ملک کی ہے. لیکن ایک بات مجھے آپ بتاؤں کہ اگر ہندوستان یہ سمجھ رہا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان اپنے ہی پیروں پر کلاڑی مار رہا ہے. اس لیے کہ آج سعودی عربیہ امریکہ کا بالکل قریبی ہے، لیکن سعودی عربیہ بھی اب مصیبت میں یہ آ گیا ہے کہ وہ اپنی عوام کو دیکھے، اپنی قوم کو دیکھے یا امریکہ کو دیکھے. سوائے یو اے ای کے اور بحرین جن کی کوئی حیثیت نہیں ہے، قطر نے، کویت نے، یمن نے، ہر جگہ اسلامک ورلڈ میں اور ایران میں تو جشن ہو رہا ہے. اور ایران وہ ملک ہے جو پہلے دن سے خمینی صاحب کے آنے کے بعد سے ایران کی سوچ جو تھی وہ فلسطینیوں کے ساتھ ایسی زبردست ہوئی کہ آج ان کی پارلیمنٹ میں پورا جشن منایا گیا. اور لیکن ہندوستان کو کیا ملنے والا ہے مجھے نہیں معلوم ہے. اس کے پیچھے ایک دو کانسپریسی اور بھی ہے جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. جی اصل میں چائنا نے جب مڈل ایسٹ میں اپنے قدم بڑھانے کی کوشش کری ہے، جب سے ویسٹرن ورلڈ اور امریکہ کو بڑی فکر ہو گئی کہ یہ کیسے اندر آ رہے ہیں. انہوں نے ابھی چند سال پہلے ایک پروجیکٹ شروع کیا بیلٹ اینڈ روڈ کے نام سے، کہ وہ چائنا سے ایک روڈ بنے گی جو پورے مڈل ایسٹ سے ہوتی ہوئی پاکستان، ہندوستان، دہلی تک آئے گی، اور وہ ایک کاریڈور ہوگا جہاں بزنس پروموٹ ہوگی. اس کے اوپر 60-70 ملکوں نے معاہدہ کیا. تو یورپ کو اور امریکہ کو لگا کہ اکنامیکلی، کہ دنیا میں سیاست تو اب صرف پیسے کی ہوتی ہے کہ اکنامی کون بڑھا رہا ہے، بالکل. اس میں ہندوستان شریک نہیں ہوا. لیکن میری خوش نصیبی تھی کہ میں اس میٹنگ میں وہاں تھا، چائنا میں اور بیجنگ میں، اور وہاں میں نے دیکھا کہ 60-70 ملک نے اشتراک کیا تھا. امریکہ کو جب یہ فکر ہوئی تو انہوں نے G20 کا سہارا لے کر ہندوستان کو کہا کہ آپ ہوسٹ ہیں، اور ہندوستان نے بہت ایسی گرم جوشی سے اور ایسے اہتمام سے اعلان کیا کہ وہاں سے ایک ہی اعلان ہوا کہ ہم ایک کاریڈور اپنا الگ بنائیں گے، اور وہ کاریڈور ہے وہ سعودی عربیہ سے ہوتا ہوا، اسرائیل سے ہوتا ہوا یورپ سے جوڑے گا. یہ ان کا تھا، اور اسی وجہ سے سعودی عرب اور امریکہ میں ایک آلموسٹ ایگریمنٹ ہو گیا کہ بھائی آپ یہ اسرائیل کے ساتھ معاہدہ کر لیجئے تو ہم یہ کاریڈور بنا لیں، اور جس کے لیے ہندوستان بہت پیش تھا کہ ہم
ہم نے وہ چائنا کا کاریڈور چھوڑ کر